सियासत में कामयाबी जो है वो करने से नहीं बल्कि कुछ करने से आती है। जमहूरियत को नवाज शरीफ की बादशाहत से खतरा है। मियां साहब आपके दिन गिने जा चुके। अल्ताफ हुसैन साहब से हमारा मुकम्मल कतई ताल्लुक है। हम दोस्ती निभाना भी जानते हैं और दुश्मनी का कर्ज उतारना भी। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आज कराची पुलिस ने दावा किया कि उसने आज अलग सुबह एमक्यूएम के मरकज अजीजाबाद में 90 के करीब एक मकान पे छापा मारा और इस छापे के दौरान उन्होंने बड़ी तादाद में इस मकान के वाटर टैंक से असलहा बरामद किया और इस बारे में ये भी दावा किया गया कि पाकिस्तान की तारीख में, कराची की तारीख में कम अज कम इतनी बड़ी तादाद में असलहा बरामद नहीं किया गया। बाज़ टीवी चैनल से कहा कि जंग की तैयारी थी, गोया कि एक पूरी जंग का असलहा बरामद किया गया, कम अज कम ये दावा सामने आया है। मुश्ताक महर एडिशनल आईजी पुलिस जो कराची पुलिस के सरबराह हैं, उन्होंने आज इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उन्होंने वाज़ेह इशारा किया कि इस असलहे का ताल्लुक एमक्यूएम से है और उसकी वो शख्सियात जो लंदन और साउथ अफ्रीका से कराची में दहशतगर्दी कराती हैं। ये एक हर सूरत में बड़ी कामयाबी है और बड़ी तादाद में असलहा का बरामद होना यकीनी तौर पर एक बहुत अच्छी खबर है। लेकिन इस कामयाबी के और इस ऑपरेशन के हवाले से जो आज सामने आया है, लग ये रहा है कि बहुत से गोशे ऐसे हैं जो अभी तक बेनकाब नहीं हुए हैं, बहुत से सवाल ऐसे हैं जिनके जवाब इस पूरे माहौल में मिल नहीं रहे और इसी वजह से कुछ शुकूक और शुबहात भी जन्म ले रहे हैं। यकीनी तौर पर कार्रवाई होगी बहुत बड़ी, लेकिन शायद जरूरत इस बात की थी कि इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाती और जैसा कि कानून नाफिज करने वाले इदारे करते हैं कि सैर हासिल इन्वेस्टिगेशन करके, नताइज को हासिल करके और मतलूबा मालूमात को हासिल करके उसे अवाम के सामने रखा जाए। लेकिन लगता यह है कि आज जो कहानी पुलिस ने अवाम के सामने रखी अपने एडिशनल आईजी मुश्ताक महर के जरिए, वो नामुकम्मल कहानी थी। उसमें उस कहानी में कहीं बहुत ज्यादा झोल भी नजर आ रहे थे और यकीन से नहीं कहा जा सकता कि मिनवन ये वही कहानी है जो कि हकीकत की कहानी है। सबसे अहम बात यह है कि कराची की तारीख का सबसे बड़ा असलहा पकड़ा गया है और असलहे के जखीरे पकड़े गए हैं। इतना बड़ा असलहा कि जो जंग तक के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था, मगर इसका कोई मुल्जिम नहीं है। पुलिस ने आज कोई मुल्जिम पेश नहीं किया, ना ही कोई गिरफ्तारी दिखाई है और ना ही कहा कि किसी शख्स को इतनी बड़ी तादाद के असलहा के केस में गिरफ्तार किया गया है। गोया के फरिश्तों ने इसकी इत्तला दी या बहरहाल कोई भी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन होगी, तो क्या इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन सिर्फ इस असलहे की और इस जमीन में छुपे हुए असलहे की थी? इसके अलावा कोई और इंफॉर्मेशन इसके पीछे किरदारों के हवाले से, इनके पीछे होने वाले मुल्जमान के हवाले से, लाने वाले के हवाले से, छुपाने वाले के हवाले से, इस्तेमाल करने वाले के हवाले से, हैंडलर के हवाले से और इसको खरीदने वालों के हवाले से, इसकी फाइनेंसिंग करने वालों के हवाले से किसी भी सवाल का जवाब नहीं है। इसके अलावा बहुत बड़े सवालात मौजूद है। मिसाल के तौर पर मुश्ताक महर साहब कहते हैं कि मकान की टंकी से भारी तादाद में असलहा बरामद किया गया। 90 के करीब एक मकान से, जो कि कुछ अरसे से बंद था, उसमें से छापा मारा गया और उसकी टैंकी में से बहुत भारी मिकदार में असला बरामद हुआ है। इतनी बड़ी मिकदार में कि उसकी काउंटिंग करते करते जो है ना, वो अभी तक सिलसिला जारी है। जो तफसील हम आपको दे रहे हैं ये यूं समझे कि अप्रॉक्सीमेट है, क्योंकि इसकी काउंटिंग जारी है और मजीद बरामदगी या रिकवरी जारी है। ये हम आपको बता दें कि ये मकान जो है ये कुल 120 गज का है। ये वीरान मकान था, यहाँ ऐसा लगता है कि कोई रहता नहीं था, फिलहाल कोई नहीं रहता था। 120 गज के मकान का वाटर टैंक
کتنا ہو سکتا ہے اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. لیکن اسلحہ جو برآمد کیا گیا ہے اس کے بارے میں پولیس کا دعویٰ ہے کہ کراچی کی تاریخ میں اتنا اسلحہ برآمد نہیں کیا گیا. بعض ٹی وی چینلز پہ یہ خبر چل رہی تھی کہ 3 ٹرکس پہ یہ اسلحہ لے کے جایا گیا. خود مشتاق مہر صاحب کہتے ہیں کہ ابھی گنا نہیں گیا ہے, یہ گنا جا رہا ہے. یہ ہم بنیادی طور پر پوچھ سکتے ہیں کہ کم از کم اسلحہ گن تو لیتے, اس کے بعد پریس کانفرنس کر لیتے, 2 گھنٹے بعد پریس کانفرنس ہو جاتی, 4 گھنٹے بعد پریس کانفرنس ہو جاتی, مگر آپ بتا تو سکتے کہ 25 ایئر کرافٹ اینٹی ایئر کرافٹ گن, 400 اینٹی ٹینکس, 600 راکٹس, 800 لانچرز, 1000 کلاشنکوفs, کچھ تو اعداد و شمار فراہم کیا جاتا. پریس کانفرنس کرنے سے پہلے کم از کم اسلحہ گن تو لیا جاتا. اور یہ تمام کا تمام اسلحہ جو گنا بھی نہیں جا رہا وہ 120 گز کے واٹر ٹینک کے اندر چھپا ہوا تھا. یہ کراچی پولیس کے سربراہ نے کہا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ گرفتاری تو کوئی نہیں ہوئی, نہ انہوں نے کچھ نام لیا, لیکن انہوں نے کہا کہ لندن میں کچھ لوگوں نے مل کے اسے جمع کیا تھا اور ساؤتھ افریقہ کے لوگ اس میں شامل تھے. گویا کہ کوئی پاکستان میں رہنے والا اس میں شامل نہیں تھا. کم از کم ان کی تحقیقات تو یہ کہتی ہے, کیونکہ مشتاق مہر صاحب فرما رہے ہیں لندن میں مقیم کچھ عناصر راہ سے مل کے اور ساؤتھ افریقہ گروپ وہ شامل ہے, اور ان کا مقصد تھا کہ 9 یا 10 محرم کے ارد گرد کوئی بہت بڑی دہشت گردی کی جائے. گویا کہ پاکستان میں رہنے والا اس میں کوئی انوالو نہیں تھا. لندن والوں نے جمع کیا, انہوں نے خریدا, ساؤتھ افریقہ والوں نے استعمال کرنا تھا. کراچی والے, عزیز آباد والے, 90 والے, MQM والے یا کوئی اور والے اس میں انوالو نہیں تھے, یا کم از کم آپ کے پاس اس کی اطلاع ہے تو آپ دے نہیں رہے, یا آپ کے پاس پوری اطلاع نہیں ہے. اور اگر یہ اطلاع ہے تو یہ اطلاع کیوں نہیں کہ اسے استعمال کس نے کرنا تھا؟ ساؤتھ افریقہ والوں نے استعمال کرنا تھا اور لندن والوں نے خریدنا تھا. تو یہاں پہ کراچی میں اسے کس نے لا کے چھپانا تھا, کس نے اس کی حفاظت کرنی تھی, کس نے اسے تقسیم کرنا تھا جنگ کے ماحول میں, کون اس کا ہینڈلر تھا, کون اسے سڑکوں پہ لے کے نکلنا تھا, کس نے اس کو چلانا تھا؟ یہ بنیادی سوال ہے نا. جیسے اس سوال کے جواب بھی ہمارے پاس موجود نہیں ہے کہ یہ ساؤتھ افریقہ اور لندن والوں نے, آپ نے فرمایا کہ یہ نیٹو اور سرکاری اسلحہ ہے, تو یہ سرکاری اسلحہ اور نیٹو اسلحہ کیسے خریدا گیا ہے؟ سرکاری اسلحہ بھی ہے, اس میں نیٹو کا بھی ہے. وہ آپ خود تصویریں دیکھ لیں گے, آپ کو سمجھے کہاں کا ہے. اس میں نیٹو گریڈ کا بھی ہے, اس میں بلیٹ پروف جیکٹس بھی ہیں. نیٹو کا اسلحہ, گویا کہ یہ اسلحہ جو نیٹو کے لیے سپلائیز جاتی ہیں کراچی کی بندرگاہ سے, جو کہ نہیں جاتی ہے. نیٹو, امریکی فورسز, ISAF فورسز بارہا سرکاری طور پہ مصدقہ طور پہ کہتی ہیں کہ کراچی کی بندرگاہ سے افغانستان اسلحہ کی ترسیل نہیں ہوتی تھی. مگر بہرحال نیٹو کا اسلحہ اور سرکاری اسلحہ, تو سرکاری اسلحہ پہ تو نشان لگا ہوتا ہے, سرکاری اسلحہ پہ تو نمبر ہوتا ہے. تو سرکاری اسلحہ کہاں سے چرایا گیا, سرکاری اسلحہ کہاں سے غائب ہوا, سرکاری اسلحہ وہاں سے نکل کے ساؤتھ افریقہ والوں نے, لندن والوں نے خرید کے 90 میں کیسے چھپا دیا؟ اس کا جواب تو کم از کم اس کا جواب ہی آپ دیتے, کیونکہ یہ تو آپ تحقیق کر سکتے ہیں نا کہ یہ اسلحہ